इंसानी फिक्र का सबसे पुरस्कार मौजू मौत के बाद की जिंदगी रहा है, जिस पर मज़ाहिब, फलसफे और साइंस ने हमेशा से गौर किया। इस्लाम में इस सवाल का जवाब बरज़ख के तसव्वुर में पिन्हा है। आज की इस वीडियो में मैं इस मौजू को कुरानी आयात, अहादीस और माहिरीन दीनियात के हवालों के साथ एक जामे तज्ज़िया पेश करने की कोशिश करूंगी। अस्सलामु अलैकुम बहनों और भाइयों, मैं हूं आमरा काजी और आप देख रहे हैं HSQ विद आमरा काजी। अरबी जुबान में बरज़ख का लफ्ज़ फासला या रुकावट को जाहिर करता है, जबकि इस्लामी तालीमात में ये एक ऐसे इंटरमीडिएट रेलम को कहा जाता है जो दुनियावी जिंदगी और आखिरत के दरमियान वाक़े होता है। कुरान मजीद और अहादीस में बरज़ख की तफसीलात बयान हुई हैं, जबकि इस्लामी उलमा और सूफियाए कराम ने भी इस पर गहरे इल्मी मुबाहिस किए हैं। कुरान मजीद में लफ्ज़ बरज़ख 3 मुख्तलिफ मकामात पर इस्तेमाल हुआ है। 23वीं सूरह अल मोमिनून में फरमाया, यहाँ तक कि जब इनमें से किसी को मौत आएगी तो कहेगा, ऐ मेरे रब, मुझे फिर भेज दे ताकि जिसे मैं छोड़ आया हूँ उसमें नेक काम कर लूँ। हरगिज नहीं, ये महज एक बात है जो वो कह रहा है और इनके आगे कयामत तक एक पर्दा पड़ा हुआ है। इस आयत में बरज़ख से मुराद वो आलम मुतवस्सत है जो मौत के बाद से लेकर कयामत तक रूह के लिए एक हायल रुकावट बन जाता है। यही वो जगह है जहाँ रूह को उसके अमाल के मुताबिक अजाब या राहत मिलती है, जिसे अहादीस में अजाब कब्र से ताबीर किया गया है। फिर सूरह रहमान में इरशाद हुआ, इसने 2 समंदर मिला दिए जो बाहम मिलते हैं, इनके दरमियान एक आड़ है जिसे वो तजावुज नहीं करते। यानी यहाँ बरज़ख से मुराद फितरी रुकावट है जो नमकीन और मीठे पानी यानी दरिया और समंदर के दरमियान हायल होती है। साइंस ने बाद में इसे खलीजी रुकावट के नाम से दरियाफ्त किया, जहाँ नमकीन और मीठा पानी एक दूसरे में घुलते हुए भी अपनी अलग कीमियाई साख्त बरकरार रखते हैं। और फिर सूरह अल फुरकान में बयान किया गया, और वही है जिसने 2 समंदरों को आजाद छोड़ा। ये मीठा और प्यास बुझाने वाला है और दूसरा नमकीन और कड़वा, और इन दोनों के दरमियान एक आड़ और एक हिफाजती रुकावट बना दी। इस आयत में भी बरज़ख से मुराद वो तबई रुकावट है जो मीठे और कड़वे पानी को मखलूत होने से रोकती है। ये अल्लाह की कुदरत की निशानियों में से एक है। लफ्ज़ बरज़ख के लुग़वी मायने रुकावट, फासला या वो दरमियानी चीज जो 2 चीजों को मिलने से रोके, जबकि इस लफ्ज़ का इस्तिलाही मफ़हूम जो कि कुरान पाक में 2 तरह के मफ़ाहीम में इस्तेमाल हुआ, मादी या तबई रुकावट जैसे समंदरों के दरमियान रुकावट, या फिर गैबी या रूहानी रुकावट जैसे कि मौत और क़यामत के दरमियान का आलम। लिहाजा लुग़वी एतबार से बरज़ख का लफ्ज़ फासला या रुकावट को जाहिर करता है, जबकि इस्तिलाही मफ़हूम में ये रूहानी हालत है जो मौत के बाद कयामत तक इंसान की रूह को मुहीत रहती है। इल्लामा तिब्रिसी रहमतुल्लाह अलैह इस मौजू पर अपनी राय अपनी तसनीफ मजमुउल बयान की जिल्द 7 के सफ़ा 210 में कुछ यूं करते हैं, बरज़ख वो आलम है जो दुनिया और आखिरत के दरमियान हायल है। यहाँ रूह को मौत के बाद जजा या सजा मिलती है। डॉक्टर जाकिर नाइक कहते हैं, साइंस ने समंदरों के दरमियान बरज़ख को 1962 में दरियाफ्त किया, जो कुरान के मौजज़े की तस्दीक है। इस तरह कुरान मजीद में बरज़ख का लफ्ज़ 3 मुख्तलिफ सयाक़ व सबाक़ में इस्तेमाल हुआ है, जो अल्लाह की कुदरत और गैब पर ईमान दोनों को वाज़े करता है। मशहूर मुफस्सिर इल्लामा इब्न कसीर अपनी तफसीरुल कुरानुल अज़ीम की जिल्द 3 के सफ़ा 456 में लिखते हैं कि आलम बरज़ख वो आलम है जिसमें इंसान की रूह मौत के बाद कब्र में दाखिल होती है। यहाँ इसे इसके अमाल के मुताबिक सवाब या अजाब मिलता है जो क़यामत तक जारी रहता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतअद्दिद अहादीस में बरज़ख की कैफियत को वाज़े किया है। सही बुखारी की हदीस नंबर 1379 में हजरत इब्ने अब्बास से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कब्र या तो जन्नत के बागों में से एक बाग है या जहन्नुम के गढ़ों में से एक गढ़ा। इसी तरह सही मुस्लिम की हदीस नंबर 2867 में हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान बयान फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्र पर खड़े होकर फरमाया, बेशक तुम्हारे साथी यानी मैयत को बरज़ख में आजमाया जा रहा है और तुम अभी तक दुनिया की आजमाइशों से गुजर रहे हो। इमाम नवावी अपनी शरह सही मुस्लिम अल मिनहाज की जिल्द 8 के सफ़ा 212 में लिखते हैं, बरज़ख की तकलीफ या आराम का ताल्लुक मैयत के ईमान और अमाल से होता है। नेक बंदे के लिए कब्र जन्नत की खिड़की बन जाती है, जबकि फासिक के लिए जहन्नुम का एक दरवाजा।
امام غزالی اپنی شہرۂ آفاق کتاب احیاء العلوم الدین کتاب معرفت الموت کے صفحہ نمبر 78 میں برزخ کو روحانی ارتقاء کے مراحل قرار دیتے ہیں۔ وہ لکھتے ہیں جس طرح بچہ رحم میں پرورش پاتا ہے اسی طرح روح برزخ میں اپنی منزل کی تیاری کرتی ہے۔ یہاں اعمال کی حقیقی شکل سامنے آتی ہے، نیکیاں روشنی بن کر روح کو سکون دیتی ہیں جبکہ گناہوں کی تاریکی اسے کچل دیتی ہے۔ ابن قیم الجوزیہ اپنی کتاب الروح کے باب عذاب القبر کے صفحہ 139 میں برزخ کو مادہ اور روح کے درمیان تعلق کی کلید قرار دیتے ہیں۔ ان کا استدلال ہے کہ جسمانی موت کے بعد روح کا تعلق مادی دنیا سے منقطع نہیں ہوتا، برزخ میں روح اپنے اعمال کے مطابق ایک لطیف جسم اختیار کر لیتی ہے جو قبر کے عذاب یا نعمتوں کو محسوس کر سکتا ہے۔ علامہ اقبال نے اپنے خطبات دی ریکنسٹرکشن آف ریلیجس تھاٹس ان اسلام میں برزخ کو انسانی خودی کی تربیت گاہ قرار دیا ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ برزخ در حقیقت انسان کی اپنی تخلیق کردہ روحانی فضا ہے۔ یہاں وہ اپنے اعمال کے نتائج کو بطور مشاہدہ دیکھتا ہے جو اسے آخرت کے لیے تیار کرتا ہے۔ صوفیہ نے برزخ کو روحانی سفر کی ایک منزل قرار دیا ہے، جیسا کہ مولانا رومی اپنی مثنوی میں فرماتے ہیں، موت سے نہ ڈر اے جاں یہ تو پردہ ہے، برزخ کے پار ہیں تیرے لیے باغ رضواں۔ اسی طرح خواجہ معین الدین چشتی انس الخواص کے صفحہ نمبر 92 میں رقم فراز ہیں، برزخ میں روح کو دو راستے ملتے ہیں، ایک نور کی طرف دوسرا ظلمت کی طرف۔ یہ انتخاب موت کے وقت انسان کے ذہن پر غالب خیال طے کرتا ہے۔ یوں لگتا ہے کہ آج کی جدید سائنسی تحقیقات بھی کسی نہ کسی صورت برزخ کی قائل ہو ہی جائیں گی، کیونکہ جدید سائنس نیئر ڈیتھ ایکسپیرینسز کے ذریعے موت کے بعد کی زندگی کے مشاہدات کو بھی ریکارڈ کر رہی ہے۔ یونیورسٹی آف ورجینیا کے ماہر نفسیات ڈاکٹر بروس گیرسن اپنی کتاب لائف آفٹر لائف کے صفحہ نمبر 117 میں لکھتے ہیں کہ نیئر ڈیتھ ایکسپیرینسز کی رپورٹس میں 70% مرنے والوں نے ایک نہ ختم ہونے والا روشنی کا راستہ، اپنے اعمال کا جائزہ اور مردہ رشتہ داروں سے ملاقات کا ذکر کیا ہے جو اسلامی تصور برزخ سے مماثلت رکھتا ہے۔ پھر جامعہ الازہر کے ماہر اسلامیات ڈاکٹر محمد اقبال اپنے 2019 میں چھپے ایک تھیسس اسلامک ایسکٹالوجی ان ماڈرن ایج میں لکھتے ہیں، برزخ کا تصور انسان کو اخلاقی احتساب کی ترغیب دیتا ہے۔ جب ہم جان لیں کہ موت کے فوراً بعد ہی جزا یا سزا کا عمل شروع ہو جاتا ہے تو ہماری زندگی میں گناہوں کی جرت کم ہو جاتی ہے۔ پاکستان کی رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین مفتی منیب الرحمان کے 2021 میں دیے گئے ایک خطبہ جمعہ کے مطابق برزخ کی حقیقت پر ایمان انسان کو قبر کے تنہائی سے ڈراتا نہیں بلکہ اسے اچھے اعمال کی طرف متوجہ کرتا ہے۔ یہی اسلام کی اصلاحی تعلیمات کا کمال ہے۔ برزخ کے تصور کو بڑے پیمانے پر تسلیم کرنے والوں کے باوجود چند اخلاقی نقطہ ہائے نظر بھی ملتے ہیں، جیسے کہ بعض معتزلہ علماء جیسے ابو الحسن الاشعری نے برزخ کے جسمانی عذاب کو چیلنج کیا، جبکہ شیعہ مکتب فکر قبر کے سوالات اور منکر نکیر پر زیادہ زور دیتا ہے۔ تاہم اہل سنت کے ہاں برزخ کا عذاب یا راحت روحانی اور جسمانی دونوں طرح کا مانا جاتا ہے۔ انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ آف اسلامک تھاٹ کے سابق چیئرمین ڈاکٹر طاہا جابر الالوانی 2015 میں اس موضوع پر ایک جریدے اسلام اینڈ سائنس میں لکھتے ہیں کہ برزخ کی کیفیت کو محض استعارہ سمجھنے کی غلطی نہیں کرنی چاہیے۔ قرآن و حدیث میں اس کا واضح تذکرہ ہے جو ظاہری اور باطنی دونوں حقیقتوں کو محیط ہے۔ اس تمام گفتگو کا حاصل وصول یہی ہے کہ برزخ کا اسلامی تصور محض ایک فلسفیانہ مفروضہ نہیں بلکہ یہ ایمان بالغیب کی ایک بنیادی شاخ ہے جس پر قرآن و حدیث کی واضح نصوص موجود ہیں۔ یہ تصور انسان کو اس بات پر آمادہ کرتا ہے کہ وہ دنیا کی عارضی زندگی کو آخرت کی کامیابی کے لیے استعمال کرے۔ جیسا کہ امام غزالی نے فرمایا، برزخ دراصل آئینہ ہے جو انسان کو اس کی حقیقی خودی دکھاتا ہے۔ جو لوگ اس آئینے کو دنیا میں ہی پہچان لیں وہی آخرت کی حقیقی کامیابی پا سکتے ہیں۔ آپ کا اس تمام بحث کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ آپ اپنی رائے سے ضرور ہمیں آگاہ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو مسٹ لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب۔ اللہ حافظ۔